अस्सलाम वालेकुम जी। आज भी रवला कोट के अंदर सिचुएशन जो है वो उम्मीद अफजा नहीं थी। लास्ट नाइट जो सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक ऑपरेशन किया जिसके अंदर एक शहादत भी हुई, लग ऐसे रहा है कि हालात उसी तरफ जा रहे हैं जिस तरफ नहीं जाने चाहिए थे, जो सोचने वालों के लिए परेशानी का बायस हैं। आज सारा दिन क्या सूरत हाल रही, अनवार साहब से पूछते हैं। अनवार, आज आप मॉनिटर करते रहे, क्या क्या सूरत हाल रही स्पेशली रवला कोट के अंदर? अस्सलाम वालेकुम लोधी साहब, बहुत शुक्रिया। जैसे कि आपने बात की कि आज रवला कोट के अंदर जो हालात थे वो पहले की तरह कोई बेहतर नहीं थे। आज सुबह के टाइम और रात के टाइम सिक्योरिटी फोर्सेस ने मुजाहिरीन के ऊपर क्रैक डाउन किया, जिसके नतीजे में वहाँ पे एक जो ना हमारा सिविलियन का बंदा वो शहीद हो चुका है और काफ़ी तादाद में लोग ज़ख्मी भी हैं। जैसे हमने कल भी कहा था कि धरने के अंदर ख्वातीन और बच्चों की बड़ी तादाद में मौजूद थी, तो ऐसे हालात में क्रैक डाउन करना मुनासिब नहीं है। हम इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं। सबसे जो बड़ी बात है वो कल भी हमने इस पर बात की थी और आज दोबारा से बात करना मैं ज़रूरी समझता हूँ कि खाने पीने की अशिया, अद्वियात, पानी, यानी वो जो ब्लॉकेड हम गजा के वाले सुनते थे, बिल्कुल रवला कोट के अंदर भी ब्लॉकेड वाली ऐसी ही सिचुएशन है। तो लोगों को खाना पीना भी मैसर वहाँ पे नहीं है। हमदादी करवैयाँ भी वहाँ पे वो लोग जारी नहीं रख सकते। ठीक है। तो इसके अलावा जो है ना वो मुख्तलिफ लोगों के घरों पे छापे मारे जा रहे हैं। वो हमने कल भी जिक्र किया था, आज भी जिक्र किया। कोटली के अंदर, मीरपुर के अंदर, बिम्बर के अंदर, चकसवारी। और ये जो मुकदमों का सिलसिला है ये कहाँ तक जाएगा? अब नए जो मुकदमे दर्ज किए जा रहे हैं, कुछ बरतानिया के अंदर लोग मौजूद हैं, यहाँ पे जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनके खिलाफ भी यहाँ पे मुकदमे हुए। लेकिन आज आपने देखा कि लंदन के अंदर एक बहुत बड़ी तादाद में, इस पे मेरे ख्याल से लेटर ऑन हम बाद में बात करेंगे। हाँ जी, बिल्कुल ठीक है। लेकिन ये मुकदमा जो हैं वो काफ़ी सारे लोगों के ऊपर दर्ज हुए हैं जो वहाँ पे मौजूद हैं, उनके ऊपर भी। और कुछ लोग जो यहाँ पे सोशल मीडिया के ऊपर कश्मीरी की आवाज़ हैं, जो आवाज़ बने हुए हैं, जो उनके लिए काम कर रहे हैं, उनके ऊपर भी आज़ाद कश्मीर के अंदर मुकदमा दर्ज हुए हैं। और कुछ लोग जो यहाँ पे हैं, ये एक ज़रूरी बात है, जो लोग यहाँ पे मौजूद अगर काम कर रहे हैं कश्मीर के लिए, कश्मीर काज के लिए, एक्शन कमेटी के लिए, उनके घरों पे वहाँ पे छापे मारे जा रहे हैं। उनके घरों को, उनकी फैमिली को बहुत मजबूर किया जा रहा है। और मैंने देखा कुछ वीडियोस भी आई हैं। तो ये चीज़ बड़ी गैर मतलब इसका मतलब ये है कि स्टेट तो उसी तरह बिहेव कर रही है जिस तरह वो मैंने पहले भी इस हवाले से बात की कि जिस तरह 1947 के बाद एक लिखा हुआ पैटर्न है, उसी तरह लोगों को डराना धमकाना है, उनके ऊपर चीज़ें डालनी है, फैमिलीज़ पे प्रेशर डालना है। तो ये बात जा किस तरफ रही है फिर? सर देखें, एक तरफ तो हुकूमत ये बात कह रही है कि जी हम मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। आज भी लतीफ़ अकबर जो कायम सदर हैं आज़ाद कश्मीर के, उनका बयान था कि हम मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। लेकिन जब मुज़ाकरात करने की आप बात करें तो ऐसी सिचुएशन आप क्रिएट करें, लेकिन उसमें मुज़ाकरात कैसे होंगे? आज जो वो मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी कोई मेरे ख्याल लीडर हैं कौमी असम्बली के अंदर, वो तारिक फजल अली साहब, उनका बयान है आज। उन्होंने कहा जी मुज़ाकरात के दरवाजे तो बंद हो चुके हैं, अब तो नहीं हो सकते। ये नॉन लीग वालों का वैसे कुछ इस तरह की चीज़ें सामने आई हैं जिसमें फारूक हैदर साहब ने भी ऐसी बात की थी। लेकिन अभी जो बाकी दीगर जो कायम जो सदर हैं, मैंने बात की लतीफ़ अकबर साहब, उन्होंने कहा जी दरवाजे हमारे मुज़ाकरात के लिए खुले, हम मुज़ाकरात की दावत देते हैं, लेकिन एक्शन कमेटी वाले मुज़ाकरात के लिए संजीदा नहीं है। एक्शन कमेटी वालों का जो मौक़िफ़ है जी कि हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं, लेकिन हुकूमत की कुछ शराइत हैं जो कि हम मानने से आ रही हैं, हम वो नहीं मान सकते। लेकिन लतीफ़ अकबर साहब का कैलिबर है इतना कि जो सिचुएशन चल रही है उसमें कोई वो सियासी तौर पे शायद कोई बयान दे रहे हैं, लेकिन मेरा नहीं ख्याल। कायम सदर है सर, वो देखिए ना, अब वो बेसिकली सदर की हैसियत से बात करें ना। हाँ, लेकिन असूली तौर पे तो मेरे ख्याल से जो हमारे बदकिस्मती से जो JK के पॉलिटिशियंस हैं, ये पपेट से ज़्यादा तो कुछ नहीं है। मोस्टली जो है ये बस यस सर। जैसे हमने पहले भी बात की कि बाद चीज़ों का राठौर साहब को इल्म नहीं था जो अगर वो पपेट ना होते तो आज़ाद कश्मीर के अंदर ये वाली जो सिचुएशन क्रिएट हो चुकी है ये ना कभी भी ना होती। राजा साहब, जाहिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जाहिद साहब, इस तहरीक में मैं आपसे चूँकि आपका ताल्लुक़ बरनाला से है और वहाँ पे मैंने देखा कि इस दफ़ा काफ़ी लोग मोइल जो आखिरी कस्बा है वहाँ से भी बड़ी तादाद में निकले। पहले ऐसा सीन देखने में नहीं आया, तो क्या वाकई इतनी आवाम निकली है वहाँ से? जी, थैंक यू वेरी मच लोधी साहब। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपको बताऊं कि बेसिकली ये जो पहले प्रोटेस्ट हुआ था एक्शन कमेटी का लास्ट ईयर, उसमें जो अवाम के जो बेसिक्स जो राइट्स हैं उनको टच किया गया था, वो अवाम की वो बेसिक ज़रूरियात हैं। तो बेसिकली उनका जो एक एक्शन कमेटी का जो एक बयानिया था उसको लोगों ने ऑन किया है। तो फिर एक इसमें जो गरीब या एक मतवस्त तबका नहीं, मैं आप इस पे आए कि लोग जो हैं वो इतनी तादाद में निकले हैं? बहुत ज़्यादा निकले हैं, क्योंकि लोगों ने अपनी उम्मीदें इस तहरीक से वाबस्ता कर ली हैं। क्योंकि हर चीज़ का एक अपना एक सिस्टम होता है, तो लोगों ने समझा कि इनका ये जो एक बयानिया है ये दुरुस्त है।
اور اگر آپ دیکھیں گے تو کتنی تعداد میں تقریباً آئی رفلی؟ تھنک کیونکہ میں نے دیکھا ایک بڑا قافلہ جی تھا. اٹ واز ہزاروں کی تعداد جی میں. کافی بہت بڑی تعداد تھی، اور میرے لیے خود بڑی ایک حیران حیرانی چیز کی تھی. بات تھی کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ آئے اور اپنے یہ وہ پہلی دفعہ میرے خیال سے آپ جی نے جی بالکل پہلی دفعہ، اور لوگوں نے جو اپنا نا وہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں اپنی فرسٹریشن اس کا اظہار اس کیا. کا بالکل اظہار ہے، یہ بڑی کیا. زبردست انہوں نے بات کی ہے. فرسٹریشن ظاہر ہے نوجوان جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر ہی نا امید ہے، اور اسی لیے شاید یہ پروٹیسٹ بھی پوری دنیا کے اندر چل رہے ہیں، اور لوگ چاہتے ہیں خاص طور پہ نوجوان کہ ان کو کہیں ان کے جو حالات ہیں وہ بہتر ہوں، کیونکہ ایکسپوجر ان کے پاس ہے، میڈیا ان کے پاس ہے. انوار، آج جو اتنا بڑا پروگرام ہوا، برطانوی جو کشمیری ہیں انہوں نے جو پروٹیسٹ کیا وہاں 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے سامنے، ایک بڑا تاریخی میرے خیال سے تھا، اور اس میں لوگ جو ہیں وہ خود گئے ہیں. مطلب کسی نے آرگنائز نہیں کیا کسی کو. کوئی پہلے ہوتا تھا، ہم جب انڈین ایمبیسی کے سامنے مظاہرہ کرتے تھے تو کوئی بندہ گاڑی دے دیتا تھا، کوئی بندہ کھانا دے دیتا. اس دفعہ لوگ اپنا خرچ کر کے ایک فرض سمجھ کے وہاں پہنچے ہیں. آپ نے کیا دیکھا؟ سر جس تعداد میں کشمیری آج وہاں پہ جمع ہوئے ہیں، آپ اس کو بھی دیکھیں، یہ اتنی بڑی تعداد میں شاید اس سے پہلے کوئی پروٹیسٹ ہوا نہیں. ٹھیک ہے. اور جو بات آپ نے کی کہ یہ کشمیری اپنی جیب سے پیسے لگا کے اور ایک جذبے کے تحت، جذبے کی طرح. ٹھیک ہے، اپنے بھائیوں کے لیے، اپنے بہنوں کے لیے، اپنی سرزمین کے لیے، اپنا کشمیر کی محبت میں یہ لوگ وہاں پہ نکلے اور انہوں نے اپنا وہاں پہ احتجاج ریکارڈ کروایا. اور یہ بہت خوشائند بات ہے کہ جو لوگ وہاں پہ اپنے حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں، ہمارے آنے والی نسلوں کے حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں، ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ بحیثیت کشمیری ہم یہاں سے جو بھی ان کے لیے کر سکتے ہیں ہمیں کرنا چاہیے. ایسی. اور آپ نے ایک اور بڑی خوبصورت چیز دیکھی، کل بھی ہم نے اس کا ذکر کیا تھا کہ آج وہاں جو ایک پاکستان خلاف بیانیہ چل رہا تھا مخالف پاکستان کے، اس بیانیے کی انہوں نے نفی کی ہے. مطلب فوکسڈ چیزیں تھیں. بالکل، یہ بڑی اچھی چیز ہے. بالکل. دیکھیں یہ جو عمر نذیر صاحب کی جو 2 دن پہلے کی تقریر تھی، جس میں انہوں نے یہ بڑا صاف کلیئرلی بتا دیا تھا کہ یہ جو تحریک ہے، یہ تحریک پاکستان مخالف تحریک نہیں ہے، یہ بنیادی حقوق کی تحریک ہے. اور پھر یہاں پہ بھی لوگوں کو انہوں نے، میں نے کل بھی آپ کو کہا کہ آج کے دھرنے کے لیے کچھ SOPs طے تھی جس میں پاکستان مخالف کوئی بیانیہ نہیں ہوگا. ہم نے وہ بات کرنی ہے جو سچویشن کشمیر کے اندر چل رہی ہے، ہم نے ان کے حق میں آواز بلند کرنی ہے، اپنے بنیادی حقوق کی بات کرنی ہے. کوئی مخالف پاکستان بیانیہ نہیں. اچھا، عمر صاحب کی آپ نے بات کی، آج انہوں نے ایک بڑی زبردست بات کی ہے، وہ ہمیں تھوڑا سا ناظرین کو بتائیں کہ کیا عمر صاحب نے جو آج جو تقریر تھی اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جو یہ کریک ڈاؤن ہو رہا ہے بار بار، بیسیکلی یہ کریک ڈاؤن اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ ہمیں اکسا رہے ہیں، مظاہرین کو اکسا رہے ہیں کہ ہم بھی گولی بندوق اٹھائیں، ان کے خلاف کوئی ایکشن کریں، ری ایکشن ہو، مطلب وہ دیکھ تو رہے ہیں نا، تاکہ ان کو کوئی ایک جواز ملے ہمارے خلاف ایکشن کرنے کا، گرفتاریوں کا، اس تحریک کو سبوتاژ کرنے کا. لیکن ہم نے بالکل پرامن رہنا ہے. جیسے 3 سال سے ہم پرامن ایک تحریک کو لے کے چل رہے ہیں، ایسے ہم نے پرامن رہنا ہے، اور ہمیشہ جو جیت ہے وہ پرامن تحریکوں کی ہوتی ہے. بہت خوبصورت بات کی انوار آپ نے عمر نذیر صاحب کا. یہ بڑا کمال کا میں سمجھتا ہوں کہ یہاں آپ ان کی دانست دیکھ سکتے ہیں کہ ماشاء اللہ نے ان کو کتنا دانائی سے نوازا ہے کہ اسٹیٹ جو ہے وہ اس وقت یہ چاہ رہی ہے کہ کسی طرح سے کوئی مظاہرین کی طرف سے کوئی کنفرنٹریشن ہو. جب کنفرنٹریشن ہوگی، جب کچھ اس طرف سے بھی گولیاں چلیں گی تو پھر جو ماحول ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ ہو جائے گا، اور اس ریاست کو ایک جواز مل جائے گا، اور پھر ریاست وہ سارا کچھ کر سکے گی جو وہ کرنا چاہتی ہے. یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے. آج کی ساری اپڈیٹس ہم نے آپ کے سامنے رکھی. ایک جو ضروری بات میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ الیکشن کے حوالے سے، ہاں، ایک معذرت کے ساتھ آج الیکشن کے حوالے سے ایک پارٹی کی پریس کانفرنس ہوئی ہے. وہ پیپلز کیا ہے؟ پارٹی نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ ایسے حالات میں الیکشن جو ہے نا وہ ممکن نہیں ہے. ٹھیک، ایسے حالات میں آزاد کشمیر کے اندر الیکشن نہیں ہو سکتے. تو انہوں نے یہ مطلب کس طرح کے حالات چاہتے ہیں؟ الیکشن کمیشن سے یہ سزا کی ہے جناب کہ آپ الیکشن شیڈول واپس لیں. جب تک آزاد کشمیر کے اندر جو سیاسی ماحول ہے یا جو چیزیں دیگر چیزیں وہ بہتر نہیں ہوتی تب تک الیکشن نہ کروائیں. یہ میرے خیال سے یہ بھی کوئی ایک اسکرپٹڈ چیز ہے کہ ان میں سے کوئی ایک باہر نکل کے کہے گا، پریس کانفرنس کرے گا جی کہ یہ الیکشن ملتوی کریں، اور واقعتاً الیکشن نہیں ہو سکتے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ایک طرف عوام ہے، ایک طرف حکمران طبقہ ہے، لیکن حکمران طبقے کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور اپنی ہی عوام کے خلاف جو ہے وہ کھڑا نہیں ہونا چاہیے. اس سچویشن کو جتنی جلدی ممکن ہو سکے ڈیفیوز کرنا چاہیے. انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے.